ज़िया उल्लाह का मार्शल्लाह था तो MRD की मूवमेंट के अंदर पेश था, एक आध दफ़ा गिरफ्तार भी हुआ। तो क्या बड़े बड़े चैम्बर्स में ये बार का कोई लॉ नहीं होना चाहिए कि इतनी बच्चियां हर चैम्बर जो है उसको एडजस्ट करे? जो मशरूम ग्रोथ हुई है ना लॉ कॉलेजेस की, उसने इस प्रोफेशन पे बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट डाला है। इसकी जो फैकल्टी है उसको भी एक जज लेवल पे या सीनियर सुप्रीम कोर्ट लेवल पे टीचर्स को होना चाहिए। पैच वर्क की वजह से वी आर ऑलवेज ट्राई टू क्रॉस ए बम्पी रोड। जो आधा सच बोलते हैं आधा झूठ बोलते हैं, उसको टोटली डिस्कार्ड किया जाए। अस्सलाम वालेकुम, आपकी होस्ट जायदा, प्रोग्राम सेलिब्रिटी केस ऑन जस्ट वन टीवी। फ्रेंड्स, कल जो मीरपुर ख़ास में ज़लज़ला आया है, जो वहाँ पे नागहानी आफत का लोगों को सामना करना पड़ा है और किस कदर शदीद नुकसान हुआ है, ये सब अल्लाह पाक की वार्निंग्स हैं। हम सबको अपने अपने एहतसाब करना चाहिए और अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ा कर अपना इस्तग़फ़ार करना चाहिए और हम सबको दिल खोल कर ज़लज़ले से मुतासिर लोगों के लिए ज़हनी, जिस्मानी, माली हर तरह की मदद करनी चाहिए। इस वक्त उनको हमारी ज़रूरत है और हमें इस काम में पीछे नहीं रहना चाहिए। जी फ्रेंड्स, सेलिब्रिटी वर्ड को सुनते ही हमारे ज़हन में शोबिज़, चक्का चौंध रोशनियाँ और स्टार्स आ जाते हैं। हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि उनसे भी आपकी मुलाकात करवाएं। लेकिन जो हम गेस्ट एज सेलिब्रिटी यहाँ बुलवाते हैं, उन्होंने भी अपनी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो अपने प्रोफेशन के साथ, पैशन के साथ गुजारा होता है और उन्होंने अपने जो इंस्टीट्यूशन हैं, जिस फील्ड से जुडिशरी है या एडवोकेसी है, उसमें बहुत ज़्यादा काम किया होता है, रिफॉर्म्स की होती हैं और वो भी चाहते हैं कि उनको एडमायर किया जाए। इसी सिलसिले में जो आज हमारे गेस्ट हैं, बहुत ही प्यारे, बहुत ही अच्छे, हम्बल और बहुत बाकिरदार शख्सियत हैं, जो कि लाहौर बार एसोसिएशन के सीनियर मेंबर हैं, लाहौर हाई कोर्ट बार के वाइस प्रेसिडेंट हैं और प्रेजेंट सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं और उनकी स्पेशलिटी कॉन्स्टिट्यूशनल एंड क्रिमिनल लॉ है। तो आइए हम आपकी उनसे मुलाकात करवाते हैं। राना जाहिद साहब। थैंक यू जी, शुक्रिया जी। राना साहब, आपकी स्टैंडिंग 35 इयर्स है इस एडवोकेसी फील्ड में, तो लोअर कोर्ट से लेके अभी सुप्रीम कोर्ट तक आपने क्या फ़ील किया है कि कोई रिफॉर्म्स की हैं कि वही कल्चर अभी तक चला आ रहा है? क्या वजह है कि इसमें कोई चेंजेस नहीं आई, वही फट्टा कल्चर है? कोई जो नए बच्चे आ रहे हैं उनके लिए कोई भी अभी तक उनको अच्छी अट्रैक्शन नज़र नहीं आती। तो जो आपने 35 इयर्स इस फील्ड में गुजारे हैं, क्या एक्सपीरियंस रहा आपका? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और आपके तवज्जो से जस्ट वन का कि मुझे मौका दिया कि मैं अपने ख़यालात का इजहार कर सकूँ। ऑलवेज वेलकम सर। तो आपका जो क्वेश्चन है बुनियादी तौर पे बड़ा कम्प्रीहेंसिव किस्म का क्वेश्चन है। नो डाउट कि मैं 35 साल इस सहरान वर्दी में मुझे हो चुके हैं कि 87 में मैं एडवोकेट हाई कोर्ट इनरोल हुआ, 99 में मैं एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट इनरोल हुआ। लेकिन ये वक्त इतना तेज़ी से गुजर रहा है कि ये सारी की सारी बातें मैं समझता हूँ कि पलक झपकते ही जिस तरह एक कल की बात है महसूस हो रही हैं। लेकिन इसमें प्रोफेशन में कई उतार चढ़ाव मैं समझता हूँ मैंने अपनी आंखों से देखे हैं। लेकिन जो सबसे बड़ी जो खूबसूरती मैं समझता हूँ वकला की तमाम तर कमियों कोताहियों के बावजूद कि वकला ने हमेशा रूल ऑफ लॉ के लिए जद्दोजहद की है। मैं ख़ुद जब ज़िया उल्लाह का मार्शल्लाह था तो MRD की मूवमेंट के अंदर पेश था, एक आध दफ़ा गिरफ्तार भी हुआ। इसी तरीके से जब चौधरी इफ्तिखार के ख़िलाफ़ रेफरेंस आया, जो उस वक्त ऑनरेबल चीफ जस्टिस थे, तो उसके ख़िलाफ़ भी हम लोग जेलों में गए। ये वो एक साइड एस्पेक्ट है कि जो हमारी कमिटमेंट रूल ऑफ लॉ के हवाले से है, जिसकी वजह से हमने कंप्रोमाइज़ नहीं किया। अगरचे आप दूसरी तरफ देखें, बहुत सारे सोसाइटी के सेगमेंट ऐसे हैं जो इस किस्म की अनकॉन्स्टिट्यूशनल और इलीगल किस्म की जो वाक़यात किसी भी माशरे के अंदर वकूफ़ पज़ीर होते हैं, तो वो माशरे के वो तबकात तो कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं। वकील बेशक 10,000 का हो, 15,000 का हो, ये 15 लाख रुपए महीना कमाने वाला हो, वो इन चीज़ों पे कंप्रोमाइज़ नहीं करता। ये एक बहुत बड़ी मैं समझता हूँ अल्लाह ताला की तरफ से एक अनायत है। बाकी रहा जो प्रोफेशन के अंदर मैंने जो जिसकी तरफ आपने एक बड़ा बारीक सा इशारा किया है कि नो डाउट के पिछले 20-30 सालों के अंदर
को थोड़ा सा डिक्लाइन इस प्रोफेशन के अंदर आया है। वो सर आप ये बताइए कि ये क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो है ये किस तरफ गई है, उसमें कुछ डेवलपमेंट हैं, कुछ वो उसमें बेहतरी हुई है कि वो डाउनफॉल की ये तरफ बड़ा गई है? रेलेवेंट क्वेश्चन आपने किया है। असल में जो मशरूम ग्रोथ हुई है ना लॉ कॉलेजेस की, उसने इस प्रोफेशन पे बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट डाला है। अच्छा। गली गली मोहल्ले मोहल्ले में जो लॉ कॉलेजेस खुले हैं, फिर जो टीचर्स की क्वालिटी होती हैं उस मेयार को भी, उस क्राइटेरिया को भी मीट नहीं किया। एक बच्चा पढ़ के निकलता है, उसकी 1 साल की अभी स्टैंडिंग नहीं होती, वो वहीं पे बढ़ा रहा होता है। ये सारी चीज़ें, इसके लिए मैं समझता हूँ जिस तरह दीगर प्रोफेशन है, इंजीनियरिंग काउंसिल है, जी जी। पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल है, ये सारे डोमेस्टिक ट्रिब्यूनल हैं जो उनकी अकाउंटेबिलिटी करते हैं, इनको सुपरवाइज़ करते हैं, इनको रेगुलेट करते हैं। इस हवाले से जो बार काउंसिल्स हैं हमारी, खा वो पंजाब बार काउंसिल है, पाकिस्तान बार काउंसिल है, उन्हें बड़ा टाइमली इन चीज़ों के बारे में एक्शन लेना चाहिए था, रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने यानी चाहिए थे। आपका कहने का ये मतलब है कि जैसे इंजीनियरिंग 5 साल की है और मेडिकल है या और प्रोफेशन है, जिस तरह आपने टीचिंग लाइन में भी आना है तो एम.एड. बी.एड. करके आते हैं, तो इसी तरह लॉ को भी 5 इयर्स डिग्री होना चाहिए और इसकी जो फैकल्टी है उसको भी एक जज लेवल पे या सीनियर सुप्रीम कोर्ट लेवल पे टीचर्स को होना चाहिए, एटलीस्ट हाई कोर्ट के तो हों। नहीं, वो आपकी बात दुरुस्त है कि यहाँ पे जितने कॉम्पिटेंट टीचर हों उतना ही ज़्यादा यानी कि इस प्रोफेशन का जो है वो आउटकम बेहतर होगा। लेकिन मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि फ़र्ज़ करें कि अगर 2 कमरों के अंदर लॉ कॉलेज खुला हुआ है, बिल्डिंग का कोई क्राइटेरिया नहीं, टीचर्स का कोई क्राइटेरिया नहीं है, ये सिर्फ मनी मिंटिंग प्रोफेशन के तौर पर अगर स्टूडेंट्स वहाँ पे आ रहे हैं, जा रहे हैं, स्टेट को अपनी ज़िम्मेदारी बर वक्त अदा करनी चाहिए थी कि जब ये मशरूम ग्रोथ लॉ कॉलेजेस की हो रही थी, क्राउड लॉ इस प्रोफेशन में आ रहा था, उनके जो लॉ मूड्स होते थे हमारे ज़माने में कभी लॉ कॉलेजेस में, जिसमें प्रोफेशन में इंटर होने से पहले हमें इस प्रोफेशन के बारे में कोड ऑफ एथिक्स सिखाए जाते थे, कोर्स के अंदर किस तरह पेश होना है, आर्गूमेंट्स को आपने शुरू किस तरह करना है, जज से किस तरह मुखातिब होना है, डेकोरम था। हाँ जी, मुखालिफ वकील से आपने किस तरह वो लर्निंग नहीं है बच्चों वो सारी है नहीं है। अब मैं माजरत के साथ बहुत सारे यानी कि जगह पे देखने में हमारे आया कि बहुत सारे अनप्लेजेंट किस्म के वाक़यात होते हैं। उसकी वजह ये है कि ये सारी चीज़ें हम लैग करते थे, लैग करने की वजह से अब कुछ नौजवानों के कार्टेल बने हुए हैं, कहीं जाके कोर्ट को डराना धमकाना, ये सारी चीज़ें बड़ी तकलीफ दें हैं। उससे माशरे के अंदर हमारा बतौर काला कोर्ट के हैरासमेंट हो गई है, मैसेज अच्छा बिल्कुल। आजकल एडवोकेट्स के हवाले से कोई अच्छा इमेजिन कोई प्रेजेंटेशन पहले लोग नहीं है। चैम्बर ज्वाइन करते थे, जी जी, किसी जूनियर इंटर्नशिप से हो नाम बाद में पूछा जाता था, पहले पूछा जाता था आप किस चैम्बर से हो। जी जी, उसका मकसद ये होता है कि वो वैल्यूज़ इनकलकेट होती हैं जिस चैम्बर से बंदा निकलता है। अपनी एकेडमिक कैरियर मुकम्मल होने के बाद वो अपने सीनियर से सीखता है, सीनियर से मैनरिज्म सीखता है। अगर कोई सीनियर कोर्ट के अंदर दाखिल हुआ है तो कोई जूनियर बैठा हो तो उठ के कुर्सी उसको दे देता है। एथिक्स नहीं है आजकल, ये सारा धक्कम-पील है। प्रोफेशन है, रख रखाव का प्रोफेशन। राना साहब आप बताइए कि कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में आपने क्या देखा है कि एज़ पर वी आर परफॉर्मिंग आवर कोर्ट्स परफॉर्मिंग आवर जो भी इसमें है इन्वॉल्व इंस्टीट्यूशन, वो सारे एज़ पर कॉन्स्टिट्यूशनल वो परफॉर्म करते हैं? उसमें मादरत के साथ अगर मुझे एक हम्बल स्टूडेंट ऑफ लॉ के तौर पर ये बात कहने की इजाज़त दीजिए, पाकिस्तान की 70 साल की जो दस्तूरी तारीख़ है जी जी, अदालतों के अंदर, जी जी, कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री जुडिशरी में, वहाँ पे दस्तूरी मामलात के बारे में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का कोई कंसिस्टेंट व्यू नहीं रहा। जस्टिस मनीर से आप शुरू करें, अच्छा, गवर्नर जनरल के इख्तियारात को वैलिडेट कर दिया है, सब गवर्नर जनरल के इख्तियारात को वैलिडेट कर दिया गया। फिर उसके बाद 200 केस देख लें, फिर उसके बाद नुसरत भट्टो केस देख लें, फिर इसके बाद जफ़र अली शाह, बहुत सारे केस हैं जिसमें एक इलीगल और अनकॉन्स्टिट्यूशनल कदम जो थे उनको वैलिडेट किया गया, तो राना जिसकी वजह से इस मुल्क को एक मैं समझता हूँ एक बड़ी अनडाइल्यूटेड आगे जाने की बजाय हाँ नहीं, उसका इम्पेक्ट इस मुल्क के पॉलिटिकल प्रोसेस पे बड़ा नेगेटिव पड़ा है ना कि वो और आज हम जिस फ़र्ज़ करें वी आर ऑल आस्किंग फॉर अनडाइल्यूटेड डेमोक्रेसी, वो इसलिए नहीं हमें मिल सकी कि हमने जगह जगह पे पैच वर्क बहुत किया है, हर्डल्स हैं। पैच वर्क की वजह से वी आर ऑलवेज ट्राई टू क्रॉस ए बम्पी रोड।
तो कई मसाइल जो है उससे में हमें बिल्कुल सामना करना पड़ा। बिल्कुल। नहीं तो आपने कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के लिए कोई सजेशंस दी, कोई काम किया इसके लिए एज सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, या जो सुप्रीम कोर्ट की काउंसिल है जिसमें हमारी जुडिशरी सिस्टम भी इन्वॉल्व है, उनकी अकाउंटेबिलिटी भी आती है, तो इन सब के लिए आपने कोई आपका क्या एक्सपीरियंस रहा कि आपने क्या इसमें देखा? उसमें मैं ये समझता हूँ कि जो तो कॉन्स्टिट्यूशन की हद तक बात है ना, अगर दस्तूरी तारीख देखें इस मुल्क के अंदर 56 का कॉन्स्टिट्यूशन आया जी फिर 62 का आया फिर 73 का आया। जी 56 का जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें जनरल पब्लिक की विल नहीं थी, को आम लोग इलेक्ट होकर नहीं गए थे, जिसकी वजह से ये मैं तारीख़ी बात आपके शेयर कर रहा हूँ कि मशरक़ी पाकिस्तान की तमाम लीडरशिप ने उस आइन को मुस्तरद कर दिया था। उसमें मौलाना अब्दुल हमीद बिशानी शामिल थे, शेख मुजीबुर रहमान जो बाद में बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर रहे वो लोग शामिल थे। 62 का कॉन्स्टिट्यूशन दिया ही एक डिक्टेटर ने था, फील्ड मार्शल अयूब खान ने, और कॉन्स्टिट्यूशन के इब्तदाइये में ये लिखा हुआ है कि मैं बहसीयत फील्ड मार्शल अयूब खान कौम को ये कॉन्स्टिट्यूशन दे रहा हूँ ताकि कौमों की बरादरी में पाकिस्तान का एक नुमाया मकाम हो सके। अब ये बात के अंदर ही इतना बड़ा तजाद है कि एक आदमी जो है वो उस वक्त 10 करोड़ आबादी होगी पाकिस्तान की 62 में, वो कॉन्स्टिट्यूशन दे रहा है, और उसने भी यानी कि कोई बालग राय की बुनियाद यानी उन्होंने ये सेल्फ मेड एक कॉन्स्टिट्यूशन इसलिए कि उन्होंने इलेक्शन नहीं करवाया। और बदकिस्मती की बात यह है कि पहला बालग राय दही की बुनियाद पे इस मुल्क के अंदर इलेक्शन 1970 के अंदर यही खान ने कराया। अच्छा, वो मुल्क टूट गया, दोबारा इलेक्शन नहीं हुआ, उस मुल्क टूटे हुए मुल्क की कास्ट पे हमने 73 का कॉन्स्टिट्यूशन दिया। तो अब वो कॉन्स्टिट्यूशन में कोई फलाह इतना नहीं है, कोई छोटी मोटी अगर कोई ज़रूरत होती है तो वो उसमें अमेंडमेंट हो सकती है। मिसाल के तौर पर 22वीं 23वीं तरमीम 18वीं तरमीम जिसमें प्रोविंशियल ऑटोनॉमी मैक्सिमम दी गई। ये 18वीं तरमीम जो है ये हमेशा हर गवर्नमेंट के लिए एक सपोर्ट है कि असल में जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो था ना, इसमें स्टिग्मा का लफ्ज़ मैं गलत शायद इस्तेमाल कर गया हूँ, उसमें जो हर्डल थी कंकरेंट लिस्ट थी 73 के कॉन्स्टिट्यूशन में, वो ये थी कि सूबों को भी इख्तियार था कानून साजी का तो सेंटर को भी था। उसके दरमियान अगर कोई सूबे सेंटर कानून साजी कर लेता था तो सूबे की कानून साजी खुद ब खुद ख़त्म हो जाती थी, उसको कंकरेंट लिस्ट कहते थे। उससे सेंटर को या फेडरेशन को सूबों के मामलात में गैर ज़रूरी मदाखलत का जो एक जवाज़ मिल जाता था, उसको ख़त्म करने के लिए प्रोविंशियल ऑटोनॉमी को स्ट्रीम लाइन करने के लिए, उस एम्बिग्विटी को ख़त्म करने के लिए ये 18वीं तरमीम जो इंट्रोड्यूस कराएगी उसमें 100 से ज़्यादा तरामीम है, एक आध नहीं, जिसमें सूबों को मैक्सिमम प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दी गई ताकि छोटे सूबे किसी एहसास महरूमी का जो शिकार जो पिछले 60-65 साल में वो बात करते रहे जी कि हमें ये इख्तियार नहीं दिया गया, तालीम का नहीं दिया गया, सेहत का इख्तियार नहीं दिया गया, लोकल गवर्नमेंट के हवाले से, वो सारे इशू इसमें रिजॉल्व किए गए हैं। लेकिन फेडरेशन की ग्रीवियंस ये है कि इस तरमीम से आपकी फेडरेशन की कि बहुत सारे इख्तियारात सूबों को देने से हमने एक फ़ाइनेंशियल क्रंच की तरफ जा रहे हैं। फेडरेशन के पास इतना पैसा नहीं कोई सूबे जो यानी कि वो अपने ज़रूरियात को या रिक्वायरमेंट्स को मीट कर सके। लेकिन एज ए होल अगर आप देखें तो ये 18वीं तरमीम को इतनी बुरी तरमीम नहीं है, इससे आपने ग्रीवियंस एड्रेस की हैं छोटे सूबों की, और सूबों को मैक्सिमम एक फाइनेंशियल ऑटोनॉमी भी मिली है, अथॉरिटी मिली है। अच्छा, तो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में आपके क्रेडिट पे अभी करंट क्या इश्यूज हैं जिनको आप देख रहे हैं? एक जो सवाल आपका अभी अनआंसर्ड रह गया है, आपने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के बारे में पूछा है। जी जी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो मार्ज वजूद में आई है आर्टिकल 209 के तहत। ये इसका वजूद पिछले दोनों दस्तूरों में भी था, 56 और 62 में भी। लेकिन अब जो इसकी वर्किंग है, उसकी जो उसके रूल्स बने हुए हैं, उससे इख्तलाफ हो सकता है। मिसाल के तौर पर अगर आज किसी सुपीरियर जज के ख़िलाफ़ शिकायत जाती है, वो डॉर्मेंट रहती है अनलेस कि वो बंदा रिटायर होकर घर भी चला जाता है, फिर एकदम कह दिया जाता है ये तो गैर मसर हो गई, इन्फ्रैक्चस हो गई। यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो हमारे जजेस साहब हैं और मतलब जुडिशरी से रिलेटेड हैं, उनकी अकाउंटेबिलिटी इसके तहत होती है आर्टिकल 209 के तो फिर लेकिन उसका प्रोसेस इतना स्लो है, उसके बारे में आप मतलब आप सवाल उठा सकते हैं। ट्रांसपेरेंट मिसाल के तौर अकाउंटेबिलिटी नहीं है। पर जो एक रिकॉर्डेड हिस्ट्री है इस मुल्क की, उसमें सिर्फ 2 बंदों की अकाउंटेबिलिटी हुई है अभी तक। अच्छा, एक सैयद अखलाक थे 50 की दहाई में या 60 की दहाई में,
اور اس کے بعد شیخ شوکت تھے، اور اس کے بعد چودھری افتخار کا کیس تھا. یا اب جو آئے ہیں 2-3 کیس شوکت صدیقی کا اور جو قاضی فائز عیسیٰ اور تو پھر اس کاؤنسل کا جواز کیا گیا کہ ٹرانسپیرنٹ اس میں اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے یا سلو ڈیلے جسٹس ہے؟ ہاں یہی میں بات گزارش کر رہا ہوں کہ جو بھی وہاں پہ کمپلینٹ آتی ہے ون وے اور ادر وہ ٹائملی اس کو ڈسپوز آف ہونا چاہیے فارن اگینسٹ. ہاں جی، اس کو فوراً انٹرٹین کیا جائے. کلین ہینڈڈ ہے، اس کے کوئی غلط اس پہ کوئی الزام لگایا ہے تو اس کی بھی اس میں میکانزم ہے کہ آپ غلط شکایت لگانے والے کو آپ سزا دے سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے نا جی. اگر وہ جج کسی جگہ پہ پروفیشنل مس کنڈکٹ کا مرتکب پایا گیا ہے تو پھر اس کو کوئی رائٹ نہیں ہے کہ وہ اتنے بڑی تو قاضی منصب کی کرسی پہ رہے. بالکل. تو آپ جو کرمنل لا بھی آپ کی ہے اسپیشلٹی، تو اس میں بھی آپ کوئی کرنٹ کوئی ایسا کیس ڈیل کر رہے ہیں جس کی ایڈوکیسی آپ کر رہے ہوں؟ کہ میں نے بے شمار کیسز جو ہیں وہ رپورٹ بھی ہوئے ہیں یہ سپریم کورٹ تک کی، یعنی کہ اور ویری ریسنٹلی گواہ برائے توان کے 3-4 کیس تھے. وہ جس طریقے سے اب ایک سپریم کورٹ کا ایک پورا ایک آؤٹ لک بنا ہے کہ جو آدھا سچ بولتے ہیں آدھا جھوٹ بولتے ہیں اس کو ٹوٹلی ڈسکارڈ کیا جائے. اچھا، یعنی آپ کا مطلب پورا جھوٹ بولنا چاہیے؟ نہیں یا تو پورا سچ بولے. جی. اگر آپ آدھا جھوٹ بول رہے ہیں تو پھر آپ کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ قانون شہادت کے نقطہ نظر سے اور سپریم کورٹ جو اس پہ کیو ڈیولپ کر رہی ہے تو پھر آپ کی اس شہادت کی بنیاد پہ کسی آدمی کو سزا نہیں دی جا سکتی. اگر دی ہوئی ہے نیچے کسی کورٹ نے تو وہ برقرار نہیں رہ سکتی. اس بنیاد پہ مجھے ابھی ویری ریسنٹلی صوبہ سرحد کے لوگ تھے جو اغوا برائے تاوان کے تھے، اس میں ایویڈنس لیک کر رہی تھی اسی بنیاد پہ. تو وہ بھی سپریم کورٹ نے ابھی نہیں اکوٹ کر دیے بندے. اچھا، اکوٹ کر دیا. تو رانا صاحب آپ بتائیے کہ پرسنلی آپ کو کوئی ایسی لٹیگیشن فیس کرنی پڑی ہو اپنی لائف میں جس میں آپ کو دوسری کاؤنسل ہائر کرنی پڑی ان کی سروسز؟ میری جو فیملی ہے بڑی وہ لا ابائڈنگ قسم کی فیملی ہے. جس طرح میں لا ابائڈنگ ہوں، لیکن جو سیاسی تحریکوں کے اندر یا میری اسٹوڈنٹ لائف ہے اس کی اسٹرگل ہے. کیونکہ میں ایم یو کالج اسٹوڈنٹ یونین کا پریزیڈنٹ رہا ہوں 1978 میں 79 میں. شروع سے ہی رانا صاحب جو اتنے نفیس آدمی لگ رہے ہیں لیکن پولیٹیکل انوالومنٹ ان کی شروع سے ہی ہے. تو اس وقت کئی کیس وہ جلسے جلوسوں کے ہمارے خلاف. اچھا. وہ جب یاد ہوگا آپ کو خانہ کعبہ یعنی کہ وہ ایک شورش ہوئی تھی 79 میں بائی ایران سے. نہیں وہ ودن سعودیہ یا ان کے ایک مطلب ہوئی تھی. ہاں انہوں نے قبضہ کر لیا تھا اس کو نکال. وہ ایک بہت بڑا جلوس لاہور کا نکلا تھا، اس کو میں نے ہی لیڈ کیا تھا اسٹوڈنٹس کا. اس میں وہ جنرل سوار خان تھے اس وقت، ان کی بیٹی بھی ادھر لاہور کالج فاروون کی پریزیڈنٹ ہوا کرتی تھی، سلمہ سوار خان. دیکھیں ان کو کتنا یاد ہے. تو نہیں میں ویسے بات کروں، میں لاہور کے تمام کالجز کی یونین کا بھی صدر رہا تھا. اس کو لاہور اسٹوڈنٹ کونسل ان دنوں میں کہتے تھے. اور اس کے بعد یہ جب موومنٹ چلی ہے ریسٹوریشن آف چودھری افتخار کی بحالی عدلیہ کی، تو اس میں بھی میں یہ ادھر کیمپ جیل، ساہیوال جیل، یہ سارا. اچھا، آپ نے پولیٹیکل ایشوز پہ پریزنر بھی رہے ہیں اور وہ دہشت گردی کے پرچے بھی، یعنی کہ وہ ہم پہ لاک اپ بھی ہوئے. ہاں سارا کچھ ہوا وہاں پہ. وہ جو جن سیلز کے اندر انہوں نے پہلے دہشت گردوں کو رکھا ہوا تھا وہاں پہ ہمیں یعنی کہ صرف ایک ذہنی اذیت دینے کے لیے آپ پہ دہشت گردی کے کہ آپ مشرف کی اور مخالفت کریں. سو مچ ہو یہ کالا کوٹ اور یہ ٹراؤزر یہ ٹائی تک ہمیں بدلنے دی گئی. اس قسم کی صورتحال. رانا صاحب آپ کا کیا خیال ہے؟ آج کل تو یہ یونیفارم پہنتے ہوئے تو بہت خوف آتا ہے کہ کہیں بھی وکیل دیکھ کے، کیونکہ ان کی ریپیوٹ اچھی نہیں جا رہی ہے. اصل میں سارے وکیلوں کے بارے میں تو آپ رائے نہیں کیا، وہ چند ایک ہے رائے تو نہیں، لیکن جو برائی ہوتی ہے وہ زیادہ نظر آتی ہے. وہ اس لیے نظر آتی ہے کہ اس کو آج میڈیا بڑا تیز ہے، چھوٹی سی خبر ہوتی ہے. کیوں نہیں ہم لوگوں کو تھوڑا کانشیس رہنا چاہیے اپنے ایٹیٹیوڈز کے لیے. اس میں دو چیزیں بڑی بنیادی ہیں، ایک تو سیلف اکاؤنٹیبلٹی اور دوسرا جو بار کونسلز ہیں انہیں اپنا رول بڑا افیکٹولی پلے کرنا چاہیے. کہ جو کاڑی بیڑیں پروفیشن میں ہیں، اگر دے آر ناٹ ارننگ اے گڈ نیم فار دیئر پروفیشن تو ان کی اکاؤنٹیبلٹی فوری طور پہ ہونی چاہیے. جیسے میری ایک اور گیسٹ سے بات ہو رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ جب دو کاؤنسل جج کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، ایک کو وہ اسی چیز میں ریلیف دے دیتے ہیں اور دوسرے کو وہ نہیں کرتے، ریلیف نہیں دیتے، تو اس وجہ سے پھر یہ سارا ایٹماسفیئر خراب ہو رہا ہے، فائرنگ، جھگڑے. کہ اصل میں دیکھیں جی، اگر کوئی جج
طرح کی صورتحال پیدا کرتا ہے کہ ایک ہی پریپوزیشن ہے لا کی، اس میں ایک آدمی کو ریلیف دے دوسرے کو ڈینائی کرے، جی جی تو اس پہ تو ایک پروفیشنل مس کنڈکٹ کا کیس بننا چاہیے جو کہ ہائی کورٹ سن سکتی ہے، ڈسپلنری کمیٹی۔ جی جی دوسری جو لیگل ریمیڈی ہے آپ کے پاس رائٹ آف اپیل ہے، رائٹ آف ریویو ہے، رائٹ آف ریویژن ہے، وہ آپ اوپر جا سکتے ہیں اس فیصلے کے نہیں خلاف۔ تو وہ ہم لوگ اس طرف نہیں جاتے کیونکہ جی ان کو اب میں کاؤنسل ہوں، اگر میرے سے کوئی ایسا گریوینس ہو جاتی ہے کسی کے لیے تو مجھے پتہ ہے کہ جو کورٹس میں ڈیلے جسٹس کی صورتحال ہے اور کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہے، اور مجھے ایز کاؤنسل پتہ ہے کہ یہ کن سٹیپ سے گزرے گا، تو پھر وہ وائڈ ہی کرتے ہیں نا بلیک اینڈ وائٹ جانے میں، اور وہ کہتے ہیں ہم خود ہی جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ نہیں وہ جنگل کا قانون اس ملک میں آج وہ کل چل رہا گزارش ہے۔ یہ ہے کہ چھوٹی عدالت آخری عدالت نہیں ہوتی، ہاں جی ٹھیک ہے۔ نہیں نارملی لوگ چھوٹی عدالت کے خلاف ہائی کورٹ جاتے ہی ہیں۔ یہ صورتحال جو آپ فرما رہے ہیں نہ بھی ہو، جو پارٹی اگریوڈ ہوتی ہے کہ فیصلے سے مطمئن نہیں ہوتی، فرض کریں کسی آدمی کا قریبی رشتہ دار دوست اگر فوجداری کیس میں ملوث ہے یا کوئی مرڈر کیس میں، اگر وہ بندہ ایکوٹ ہو گیا ہے تو بدئی اس کا ہائی کورٹ میں جائے گا، اگر وہ سزا ہو گیا ہے تو وہ نیچرلی وہ ملزم ہی جو ہے وہ اوپر جائے گا، مجھے سزا غلط ہوئی ہے۔ یہ یعنی کہ سسٹم کے اندر جو رستہ نکلتا ہے نا، ہمیں ایجوکیٹ کرنے کی یہ ضرورت ہے، ہم اس کو اختیار کریں بجائے اس کے کہ وہ ایک انگلش میں کہتے ہیں ویجیلنٹی جسٹس، موب جسٹس جسے کہتے ہیں، کہ ہم جا کے وہاں پہ دوم دڑکا یعنی کہ موب جسٹس کریں، کورٹ پہ حملہ کریں یا عدالت کو انٹیمیڈیٹ کریں۔ یہ ہمیں ودن یونیفارم سوٹ جو نہیں کرتا نا، ایک ڈگنیفائڈ طریقہ جو قانون کا ہے، اگر جج کے بارے میں آپ کو بہت کچھ سیریس گریوینس ہے، کوئی پروفیشنل مس کنڈکٹ اس نے کیا ہے، تو اس کے بھی آپ کے پاس ریمیڈی ہے، بجائے اس کے کہ آپ کو دنیا کو تماشا دکھائیں یا اخباروں میں یہ بات چھپے یا میڈیا اس کو ہائی لائٹ کرے۔ جی جی تو ایک ڈگنیفائڈ طریقے سے آپ اس کو، جو آپ کو پاس ایک اویلیبل لیگل اپر فورم موجود ہے، وہاں پہ اس کو آپ ایجیٹیٹ کریں۔ تو رانا صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو کانسٹیٹیوشنل لا ہے اور جو کرمنل لا ہے، اس میں کون سی آپ کو زیادہ سوٹیبل لگتی ہے کہ آپ کا انٹرسٹ اس طرف ہے؟ دیکھیں یہ کانسٹیٹیوشن جو ہے نا، یہ کسی بھی ملک کا لوگوں کو اکٹھا رکھنے کا ایک ڈاکومنٹ ہے، سوشل ہر ایک کنٹریکٹ ہے، مطلب فنڈامنٹل نہیں رائٹس تو سوشل کنٹریکٹ کسے کہتے ہیں، اچھا جس میں ایک عام آدمی کا ریاست کے ساتھ اور ریاست کا عام آدمی کے ساتھ، ریاست کا صوبوں کے ساتھ، صوبوں کا صوبوں کے ساتھ، ڈیوٹیز اینڈ لائبلٹیز اس کی ریلیشنز ڈیٹرمن کی ہوئی ہیں اچھا کہ آپ نے اس طرح رہنا ہے۔ اس لیے آج تک جو ایک وائبل ڈاکومنٹ کے طور پر، ایک لیونگ آرگنزم کے طور پر، ایک لیونگ ڈاکومنٹ کے طور پر اگر تسلیم کیا جاتا ہے کسی دستور کو، وہ 1973 کا ہے، ٹھیک ہے نا جی، کیونکہ اس میں اس وقت کی جو پارلیمنٹ تھی جو مارز وجود میں آئی تھی 70 میں، اس کے تمام پولیٹیکل پارٹیز نے اس پہ سائن کیے تھے، خواہ وہ رائٹسٹ، الٹرا رائٹسٹ، لیفٹسٹ، ماڈریٹ، ملٹی پولیٹیکل، ملٹی کلاس، انہوں نے اس پہ، اس لیے میں سمجھتا ہوں اس کا ایک اپنا ویٹیج ہے اس کانسٹیٹیوشن کا۔ اگر اس میں کوئی کمی کوتاہی ہے، مثال کے طور پر اس کے بعد پیدر پہ ترامیم ہوئی ہے نا، جی جی آپ پورے وہ امینڈمنٹس ہوتے رہتے ہیں، اس کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ نہیں کر سکتے، وہ تو اب ہونا بھی نہیں چاہیے، اب ہونا بھی نہیں چاہیے، ہمارے پاس اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر کوئی کرے گا تو آرٹیکل 6 از دیئر ٹو ڈیل ود دیٹ، مطلب۔ تو رانا صاحب آپ کی کورٹ ہو گیا، مطلب صبح سے شام تک کورٹ ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، تو آپ کی کوئی ہیلدی ایکٹیویٹیز بھی ہوں گی، کوئی اپنا ٹائم کیسے اسپینڈ، میوزک میں، دوستوں میں، کیسے آپ کی؟ میں اصل میں سوسائٹی ایڈکٹ آدمی ہوں بیسیکلی۔ اچھا، وہ اس طرح ہے کہ جب میں فارغ ہوتا ہوں اپنے دنیا داری کے دھندوں سے، جی جی، تو میں ایک لاہور کے دل میں یعنی کہ کاسموپولیٹن کلب جو باغ جناح کے اندر ہے، جی جی، وہاں پہ چلا جاتا ہوں، دوستوں کی ایک مخصوص کمپنی ہے، وہاں پہ میں اپنی وکالت نہیں ڈسکس کرتا، پروفیشن نہیں ڈسکس کرتا، عدالتی ماحول کو یا عدالت کے اندر کیا ہوا کیا نہیں ہوا، میں صرف رانا صاحب ہوتے ہیں، میں صرف ایک ایز اے ہیومن بینگ، بالکل جو معاشرے کے اندر کچھ چیزیں ڈسکس ہو رہی ہوتی ہیں، جو سیاسی سطح پہ کوئی باتیں ڈسکس ہو رہی ہوتی ہیں، وہ سماجی سطح پہ وہ شیئر کرتے ہیں دوستوں کے ساتھ۔ تو میں آپ ادھر کے بھی الیکشن کنٹیسٹ کیا اور آپ ادھر پریزیڈنٹ بھی رہے، میں جی ادھر 3 سال وہاں وہ ہے کیا چیز کہ اس کے لیے وہاں پہ بھی پالیٹکس ہے، وہاں پہ بھی الیکشن ہو رہے ہیں؟ انفیکٹ یہ کاسموپولیٹن کلب جو ہے نا جی، اس کی پاکستان کے تمام کلبوں سے ہٹ کر ایک یونیک ہسٹری ہے۔ اچھا، ایک تو یہ ہے کہ ایک کاسموپولیٹن کلب یہ ہے کہ ماسکو کے اندر ہے، دنیا کے اندر 2 کلب ہیں،
صحیح. اور دوسرا اس کی جو ابتدا یا اس کا فاؤنڈیشن سٹون جو تھا وہ رکھا تھا سر ولیم ہیلے جو گورنر پنجاب کے تھے. انہوں نے 3 مارچ 1927 کو اس کا سنگ بنیاد رکھا تھا. صحیح. اور اس کی دوسری جو ہسٹوریکل آؤٹ اسٹینڈنگ فیچر یہ ہے کہ پاکستان بننے کے بعد جو پہلے ہمارے فیڈرل کورٹ کے چیف جسٹس تھے سر عبدالرشید, وہ اس کلب کے پریزیڈنٹ رہے ہیں. اور وہ سر عبدالرشید وہ چیف جسٹس تھے جنہوں نے قائد اعظم سے جو فادر آف نیشن تھے بطور گورنر جنرل حلف لیا تھا. یعنی کہ یہ کریڈٹ پاکستان کے کسی کلب کو نہیں جاتا. مطلب یہ ایک ہسٹوریکل ہے. میں بھی ادھر کی فرینڈس ممبر ہوں اور میں بھی ادھر جاتی ہوں اور میں ادھر رانا صاحب کو دیکھتی ہوں اور میری بہت کورٹ میں بھی انہوں نے مجھے آؤٹ آف وے جا کے ہیلپ کیا ہوا ہے. تو میں یہ وہاں پہ پریزیڈنٹ کے الیکشن بھی رہے ہیں. بڑا اچھا وہاں کا ایٹماسفیئر تھا. ایک فیملی کلب ہے اور خاص کر جو لانز اس کاسمو کلب کے پاس ہیں وہ کسی بھی کلب کے پاس وہ جگہ نہیں ہے. تو انشاءاللہ رانا صاحب سے کاسمو میں پھر ملاقات ہوئے گی. لیکن رانا صاحب ہمیں یہ بتائیے کہ 35 سال کا جو آپ کا ایک یہ پیریڈ ہے جو آپ نے ادھر کام کیا ہے ایز اے ایڈوکیٹ, تو کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں فیمیلز جو ہیں آپ نے ان کو کمفرٹیبل دیکھا یا ان کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اس فیلڈ میں آئیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح پچھلے کو 10-20 سال کے اندر پوری دنیا کے اندر تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں نا جی, پاکستان کے اندر بھی ایک بڑا شعور خواتین کے اندر جو کہ 50% سے زیادہ ہے. میں سمجھتا ہوں 51 کے قریب ان کی پاپولیشن ہے اور اتنے بڑے سائزیبل پورشن آف جو سوسائٹی ہے اس کو اگنور کرنا ملک کی ترقی کو روکنے کے مترادف ہے. جاتے ہیں ہم بھی سول کورٹ, لوور کورٹس اور ہائی کورٹ بھی جاتے ہیں. لیکن میں نے دیکھا ہے آج کل کی ینگ بچیاں جو ہیں بہت زیادہ بچے بچیاں اس فیلڈ میں آ گئے ہیں جس سے اس کی کوئی کوالٹی نہیں رہی, کوئی رسپیکٹ بھی نہیں رہی. بچیوں کے لیے کوئی ایسی بڑے جو چیمبرز ہیں یا ریناؤنڈ ایڈوکیٹس ہیں وہ ان کو جگہ نہیں دیتے ہیں ادھر, ان کو ایڈجسٹمنٹ ادھر ان کی نہیں ہوتی. تو ان بچیوں کے لیے چلیں جو بچے ہوتے ہیں وہ تو اسٹرگل کرتے ہیں, آؤٹ ڈور بھی کام کر لیتے ہیں, لیکن بچیاں جو ایڈوکیٹ بن کے آتی ہیں تو کیا بڑے بڑے چیمبرز میں یہ بار کا کوئی لا نہیں ہونا چاہیے کہ اتنی بچیاں ہر چیمبر جو ہے اس کو ایڈجسٹ کریں تاکہ وہ ایک جگہ بیٹھ کے کچھ لرننگ کریں, کچھ سیکھیں, نہ کہ وہ بیچاریاں سارا دن اس چیمبر سے اس چیمبر, اس چیمبر سے اس چیمبر. یہ آپ کی بات درست ہے. میں سمجھتا ہوں اویئرنیس پہلے سے بہت زیادہ بچیاں اس پروفیشن کے اندر اب آئی ہیں, آ رہی ہیں, لیکن ان کو پراپرلی اکوموڈیٹ کرنے کے لیے جس طریقے سے کمپنی ایکٹ ہے جس طریقے سے کوئی کمپنی اگر فارمولیٹ آپ کرتے ہیں پرائیویٹ اس کے اندر ایک کمپنی 2 لیگل ایڈوائزر جو ہیں بالکل وہ رکھیں. ہاں لیگل ایڈوائزر رکھیں, کمیشن میں جگہ بنائیں ان کو, مطلب ان بچیوں کو آتے ہی ایک سپورٹ ملنی چاہیے, ان کو پلیس ملنی چاہیے. ان کو بھی اس بات کا احساس نہیں تو بار کاؤنسلز, آپ سپریم کورٹ کے سینئر ایڈوکیٹ ہیں, لاہور بار کے بھی پریزیڈنٹ رہے ہیں, ممبرز بھی رہے ہیں, تو آپ نے ان چیزوں پہ کبھی غور نہیں کیا یا ان کو؟ نہیں, میں بڑا سنجیدگی سے دیکھتا ہوں کہ مطلب خواتین کا دیکھیں موومنٹ آف پاکستان سے لے کر اب تک بڑا رول رہا ہے. یعنی کہ جتنے بھی ایجیٹیشن آسما جہانگیر ہو, یہ تارا صفدر ہماری رہی ہیں چیف جسٹس بلوچستان کی, فخر صاحب کو کر رہی ہیں, تو میری خواہش ہے جسٹس ناصرہ اقبال ہیں ماشاءاللہ, ان کی اسٹرگل, ان کی لائف. میری خواہش یہ ہے کہ اس طرح کی ایک خاتون جو سپریم کورٹ کے اندر بھی آج کوئی ریناؤنڈ ایسی کوئی فیمیل نہیں ہے. اصل میں جو معاشرے کے اندر جو خرابی پیدا ہوئی ہے نا لوگوں کے شارٹ کٹ میں, مجھے سیدھی بات کرنے کی اجازت دیں, اس شارٹ کٹ نے جو محنت کرنے کا جو جذبہ ہے وہ لوگوں سے چھین لیا ہے. وہ سب ریس میں لگے ہوئے کہ جو راتوں رات امیر بننے کی جو خواہش ہے نا, یہ دوڑ ہے, ہاں جی, اس نے پوری سوسائٹی کو تباہ کر دیا. فریش گریجویٹ آتے ہیں, وہ سینئرز کو دیکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہم فوراً اس سیڑھی پہ چڑھ جائیں بغیر کسی. اب آپ نے ماشاءاللہ پھٹے سے وہ لوور کورٹ سے لے کے کہاں تک آپ نے ہارڈ شپ کی ہے, کام کیا ہے, ورک کیا, یہاں تک آئے ہیں. تو اب میں اگر نہیں ہوں تو میں دیکھ کے کہوں میں یہ بن جاؤں, تو ایسا نہیں ہو سکتا. اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ ہارڈ ورک کرنا پڑے گا. محنت کا اور ایکسپیرینس کا دنیا میں کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے, کوئی سبسٹیچیوٹ نہیں ہے. لیکن یہاں بدقسمتی یہ ہے کہ ہر آدمی شارٹ کٹ کے پیچھے دوڑ رہا ہے, جس سے معاشرے کے اندر بگاڑ پیدا ہو. تو جی رانا صاحب, آپ کی فیملی ماشاءاللہ, آپ کے بچے ہیں ڈاکٹر بن رہے ہیں اور پڑھ رہے ہیں, تو اس میں آپ تو صبح سے شام تک آفس میں ہیں, تو بچوں کے لیے کیسے آپ نے ٹائم نکالا, اور بیگم کا اس میں کیا
कंट्रीब्यूशन है? उसमें ये है जी कि बच्चियों को बारे में मैं हमेशा सेंसिटिव रहा हूँ कि उनको खुद स्कूल छोड़ना आना, उनके साथ जब भी मैं स्कूल में या उनके वो आपको कॉलेज में टाइम मिल जाता है टाइम during उनके time, साथ उनकी हाँ। तलीमी सरगर्मियाँ, उनसे गप शप इधर उधर का, यानी कि पूरा एक दोस्ताना मैंने रखा हुआ था। तो बड़ी बेटी तो आजकल माशाल्लाह कनाडा में वो डॉक्टरी करके फर्दर एजुकेशन हासिल कर रही है। माशाल्लाह। तो छोटी दोनों, एक पंजाब यूनिवर्सिटी में एक फास्ट में है। उसके लिए ज़ाहिर है कि जब तक बीवी हेल्पिंग हैंड ना हो, कोऑपरेट ना करे, तो ये बेल मंडे नहीं चढ़ सकती। तो दिस क्रेडिट गोज़ टू एवरी हाउस होल्ड वाइफ कि जो घर में इन दी एब्सेंस ऑफ, यानी कि अपने मियाँ के, वो सारे बच्चों को भी लुक आफ्टर करना और घर चलाना, अच्छे बुरे हालात में कंप्रोमाइज़ करना, ये सारी चीज़ें मैं समझता हूँ कि अगर आपकी बीवी अच्छी हो तो ज़िंदगी पुरसुकून। तो राना साहब बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त से हमारे लिए टाइम निकाला और इस प्रोग्राम को खूबसूरत बनाया, और आप एक अच्छे और ख़ूबसूरत इंसान हैं, इस वजह से हमारा प्रोग्राम भी खूबसूरत हुआ। तो जी फ्रेंड्स, आपने देखा कि हमारे जितनी भी सेलिब्रिटी गेस्ट आए हैं वो सब क्रेडिट देते हैं अपनी मिसेज़ को कि वो सबके बच्चे माशाल्लाह बहुत लाइक हैं, और मैंने ये देखा है कि जो एडवोकेट्स हैं वो अपनी मिसेज़ के लिए बहुत ज़्यादा थैंकफुल रहते हैं कि हम तो सुबह से गए और रात को वापस आते हैं, तो हमारे बच्चों की कामयाबी और अच्छी तरबियत में उनकी बेगमों का हाथ है। तो फ्रेंड्स, इंशाल्लाह हम अगले प्रोग्राम में किसी नई सेलिब्रिटी से बात करेंगे। शुक्रिया।